बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी होंगे अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के साथ इंशाअल्लाह ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा परेशान हैं उनकी परेशानी को हल करे और अल्लाह तबारक तआला आपको नागहानी आफत तोमत मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह तबारक तआला आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे, जैसा आप चाहे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको वो सब कुछ अता करे। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, आज बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ सूरत मुज़म्मल का पावरफुल वजीफ़ा। जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा परेशान हैं, परेशानियों ने घेरा हुआ है, वहाँ कोई बंदा बहुत ज़्यादा बीमार है, मेडिसिन खाने के बाद भी उसको अगर फ़र्क नहीं पड़ रहा तो वो भी इसका वजीफ़ा करे। हर मकसद के लिए ये पावरफुल वजीफ़ा है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, कुरान पाक की ये बहुत ही प्यारी सूरत है सूरतुल मुज़म्मल। इसका वजीफ़ा करने से इंशाअल्लाह आपका जो भी कोई काम बिगड़ा हुआ होगा, जो नामुमकिन होगा, अल्लाह तबारक तआला के हुक्म से वो भी मुमकिन हो जाएगा। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, जब भी कोई परेशानी आए तो अपने सरों को सजदे में झुका लिया करो, अपनी ज़ुबानों पे अल्लाह तबारक तआला का ज़िक्र जारी रखा करो। वो समीउल अलीम है, गफूरुर रहीम है, उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। मेरा अल्लाह तबारक तआला जब करने पे आ जाता है तो ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देता है कि ना होना भी होना हो जाता है। कोशिश किया करें कि अल्लाह तबारक तआला आपसे नाराज़ ना हो। जब मेरा अल्लाह तबारक तआला किसी बंदे से नाराज़ होता है तो सबसे पहले उससे उसका सजदा छीन लेता है। तो कोशिश करो कि 5 वक्त की नमाज़ अदा करो और हर नमाज के बाद अपने हाथों को दुआ के लिए उठाया करो, अल्लाह से रो रो के गिड़गड़ा के दुआ किया करो। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, मेरा अल्लाह तबारक तआला बड़ा रहीम करीम है, वो कुल कायनात का मालिक है, वो हर चीज़ पर कादिर है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। तो तरीक़ेकार वजीफ़े का क्या है, जानने के लिए मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये वजीफ़ा शुरू करने से पहले मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, जितनी आप में कैपेसिटी है उसके मुताबिक आप सदका लाजमी करें, बल्कि सदका तो कर ही दिया करें। सदका हर बलाओं से, मुसीबतों से, बीमारियों से निजात दिलाता है। सबसे बढ़कर ये कि कब्र में छाँव बन जाता है। इस वजीफ़े के साथ साथ आपको कुछ और भी वज़ाइफ बयान करूँगी, वो भी बहुत पावरफुल है। आपके काम जो भी बिगड़े हुए होंगे हो जाएंगे। हर मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को भी कर सकते हैं और इसके साथ साथ जो मैं दूसरे वज़ाइफ बताऊंगी वो बहुत से मुख्तसर से हैं। इंशाअल्लाह आप करेंगे तो आप जैसा चाहोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको उससे भी बढ़कर अता करेगा। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, सूरत मुज़म्मल के वजीफ़े के तरीक़ाकार क्या है, इसकी तरफ चलती हूँ। आपने सबसे पहले तो 5 वक़्त की नमाज़ को अदा कर लेना है। आपने नमाज इशा के बाद जो भी आपका मकसद है, जो भी आपकी परेशानी है, जो भी आपकी हाजत है, ख़्वाह वो रिज़्क़ का मसला हो, ख़्वाह वो शादी का मसला हो, ख़्वाह वो औलाद का मसला हो, अगर किसी की औलाद नाफरमान है, अगर किसी की रिज़्क़ की तंगी बहुत ज़्यादा है, कारोबार नहीं चल रहा, किसी भी किस्म का अगर आपके साथ मसला दरपेश है, तो आपने इस वजीफ़े को करने से पहले खुलूसे दिल के साथ अपना जो अकीदा है अल्लाह ताला की ज़ात पर रखना है, भरोसा अल्लाह ताला की ज़ात पर रखना है और पूरे यकीन के साथ इस वजीफ़े को करना है। जब आपके दिल में ये बात होगी कि मेरा रब जो है वो सब कुछ अता करने वाला है, उसी से मांगना है, तो इंशाअल्लाह जब आपका ये यकीन होगा तो मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको ऐसा नवाजेगा कि ऐसे ऐसे मौज़ात आपके सामने आएंगे कि आप हैरान रह जाओगे। इसके साथ साथ एक बात मैं आपको और बताती चलूँ, ये बात बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा शिकवा शिकायत करते हैं कि हम दुआएं मांग के थक चुके हैं, हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, तो हरगिज़ भी ऐसा ना सोचा करे। अगर इंसान जैसा सोचता है तो शैतान वर्गलाता है, अल्लाह से दूर करता है और वो काम उल्टा हो जाता है। तो मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, अल्लाह फरमाता है ला तक़नतू मिन रहमतिल आलमीन, कि ए बंदे मेरी रहमत का तलबगार रह, मेरी रहमत से मायूस ना हो। मायूसी गुनाह है, इससे बचने की कोशिश कीजिए। अल्लाह तबारक तआला पे पूरा भरोसा रखे, उस पे तवक्ल कर लीजिए। हस्बी अल्लाह। जब इंसान अपना हर काम अल्लाह तबारक तआला की ज़ात पर छोड़ देता है तो मेरा अल्लाह तबारक तआला उसको खुद ही अता कर देता है।
تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے یہ سورۃ المزمل کا وظیفہ جو کرنا ہے، آپ نے پہلے تو نماز عشاء ادا کر لینی ہے، اس کے بعد پھر آپ نے 2 نفل حاجت کے ادا کرنے ہیں۔ جو بھی آپ کا مسئلہ مسائل ہے، جو بھی پریشانی ہے، جو بھی حاجت ہے، آپ نے اس کو اپنے دل میں رکھ کر یہ وظیفہ کرنا ہے۔ نماز حاجت کے 2 نفل آپ نے جب ادا کر لینے ہیں تو آپ نے سب سے پہلے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ نے ابراہیمی درود پڑھنا ہے جو نماز میں پڑھا جاتا ہے، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے سورۃ المزمل کو 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب سورۃ المزمل کمپلیٹ ہو جائے تو آپ نے اس کے ساتھ 33 مرتبہ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اور پھر اس کے بعد آپ نے 33 ہی مرتبہ یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین۔ جب کوئی انسان یا ارحم الراحمین کہتا ہے تو فرشتے اللہ تبارک تعالیٰ سے ندا کرتے ہیں، التجا کرتے ہیں کہ اے اللہ فلاں فلاں بندہ مانگ رہا ہے، جو وہ مانگ رہا ہے اس کو عطا کر دے۔ اس کے بعد پھر لاسٹ پہ آپ نے درود پاک جتنی دفعہ آپ نے اول میں پڑھا ہے اتنی ہی بار آپ نے لاسٹ پہ پڑھنا ہے۔ جب یہ کمپلیٹ ہو جائے، جو آپ کے دل میں خواہش آپ نے رکھی ہے اس کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ سے التجا کرنی ہے۔ اپنے ہاتھوں کو پھر آپ نے دعا کے لیے اٹھانا ہے۔ ایک بات آپ کو بتاتی چلوں کہ دعا مانگنے سے پہلے آپ نے ایک تو درود شریف پڑھنا ہے، دوسرا یہ کلمات لازمی پڑھنے ہیں، آپ کی دعا جو ہے کبھی بھی رد نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ آپ نے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ ان کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ سے التجا کرنی ہے۔ جو بھی آپ کا مسئلہ ہے، خواہ رزق کا مسئلہ ہے، شادی کا مسئلہ ہے، اولاد کا مسئلہ ہے، کاروبار کا مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے، پھر اللہ تبارک تعالیٰ سے شیئر کرنی ہے۔ انشاءاللہ 11 دن کے اندر اندر جیسا آپ چاہو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ اس سے بھی بڑھ کر آپ کو عطا کرے گا، خوشیاں آپ کے قدم چومے گی۔ میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے ذہن و گمان میں بھی وہ بات نہیں ہوگی، ذہن و گمان میں وہ کام نہیں ہوگا، جیسے جیسے اسباب پیدا فرما دے گا ایسے ایسے معجزات فرما دے گا کہ آپ حیران رہ جاؤ گی۔ بس شرط اس بات کی ہے کہ آپ نے اس کو خلوص دل کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ رکھتے ہوئے اس وظیفے کو کرنا ہے اور دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ آپ کی ہر دعا بھی قبول ہوگی، اور جو مسئلہ مسائل پریشانی آپ کے ساتھ چل رہی ہے انشاءاللہ وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنی زبانوں پہ زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کا ذکر جاری رکھا کریں۔ استغفار کرنے سے انسان کا ہر بگڑا ہوا کام بن جاتا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ پریشانیوں سے نجات دلاتا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ جو بندہ کثرت کے ساتھ استغفر اللہ کا اپنی زبان پر ذکر جاری رکھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ کر دیتا ہے، رزق بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب بھی آپ قرآن و حدیث کی کوئی بھی بات سنو، ایک تو اس کو پورا سنا کریں، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں، اس میں شامل ہوا کریں۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے میری ایک ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ آپ کے ایک چھوٹے سے شیئر سے ہو سکتا ہے کوئی بندہ پریشان ہو، اس کا مسئلہ حل ہو جائے، آپ کو دعا دے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ سب کی پریشانیوں کو دور کرے، اللہ تبارک تعالیٰ آپ مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔